बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ान। और कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ऐसी खबरें बहुत ही आम हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात अपने हम से अपना तेल ना भी गुजारे तो उसका गुजारा हो सकता है, और वो तेल जो है एक पाइपलाइन के ज़रिए जो है वो अमान के साल तक पहुँचाया जाएगा और वहाँ से बहर हिंद में चला जाएगा और यूँ पूरी दुनिया में इसकी तरसील की जाएगी। ओपेक से जब से बाहर हुआ है, 1 मई से आज चौथा दिन है, उस वक्त के उससे बाद से ये ऐसी खबरें जो हैं आना शुरू हुई और बहुत सारे लोगों ने इस पर ना सिर्फ व्लॉग किए, नक्शे छापे कि जी जनाब ये एक पाइपलाइन है जिसे जिशान फजीरा ऑयल पाइपलाइन कहते हैं। ये मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए एक इंतहाई अहम है और इसकी तमीर जो है ये हो चुकी है और इसको मुतबादल रास्ता कहा जाता है। अबू धाबी के जो है इलाके जिशान से तेल लेकर बराह रास्त ये फजीरा की बंदरगाह तक जाती है और इसको जो है खलीज ओमान के साल पर वाक़या जहाज़ों वेसल्स में मुंतकिल किया जा सकता है, जिससे बहर हिंद में जाकर पूरी दुनिया के लिए ये तेल अवेलेबल होगा। बड़ी खुशकुन खबर है। तेल तो सस्ता हो जाना चाहिए क्योंकि मुत्तहिदा अरब अमारात ने तो ओपेक से अलहदगी के बाद जो उसकी कैपेसिटी है 2.9 मिलियन की, उसको बढ़ाने का ऐलान किया था और इसको उनकी कंपनी ने कहा था कि उसको 5 मिलियन तक लेकर जाएंगे। अब ये देखना है कि ये क्या ये पाइपलाइन जो है इतनी बड़ी मकदार में तेल की तरसील कर सकती है। एक पाइपलाइन के अंदर जब तेल को चलाया जाता है तो उसकी रफ्तार जो है वो तकरीबन 3 किलोमीटर पर घंटा है, या इससे भी कम होती है। मेरा ख्याल है अगर 3 किलोमीटर नहीं है तो इतनी ही है इसकी रफ्तार कि ये इसी रफ्तार से सफ़र कर सकता है। ये 3 से 8 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से, मैंने कहा कि 3 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से सफ़र करता है और ये सफ़र जो है उसे काफ़ी लंबा और बहुत ही मुश्किल तरीके से करना पड़ेगा, लेकिन इससे तेल कितना तरसील हो सकेगा योमिया 1.5 मिलियन बैरल। अब आप ख़ुद अंदाज़ा कीजिए कि ये सिर्फ 1.5 मिलियन बैरल है, जबकि तेल के कुओं की जो पैदावार है उसको मुत्तहिदा अरब अमारात बढ़ाना चाहता है। आसान रास्ता वही है, आपने हमस वाला, ये एक मुतबादल रास्ता है जो कि महंगा भी है। ना सिर्फ इस हवाले से महंगा है कि इस पर ज़्यादा सरमाया लगता है। एक पाइपलाइन जो है अरबों डॉलर्स में जो है इंस्टॉल की जाती है और उसके बाद उसकी ऑपरेशनल चार्जेस हैं। वेसल्स का क्या है, उसको आप 24 से 48 घंटों के अंदर भरते हैं। लाखों बैरल ऑयल जो लेकर वो जहाज़ जो है वो चंद नाटिकल माइल्स की रफ्तार के साथ, यानी आप यूँ समझिए कि 7-8 नाटिकल माइल की या इससे तेज़ जो है वो तेल लेकर चल पड़ता है और फिर आपने हम से गुजर कर बहर हिंद के पानियों में चला जाता है और वहाँ से पूरी दुनिया को दस्तयाब होता है। पाइपलाइन ना उस गेज की है कि उसमें से सारा तेल गुजारा जा सके जो कि पैदा होता है, और अगर तेल के कुओं में से तेल की पैदावार रुक जाए तो आपको भी अंदाज़ा है कि उससे ये कुएँ जो हैं बंद होने का ख़दशा होता है। ये बड़ी एक खूबसूरत बात लगती है कि अगर आपने हरमुज़ बंद है तो तेल की तरसील कर ली जाइए, लेकिन ये बहुत ही महदूद पैमाने पर तेल की तरसील होती है, जिसको जो है ये कहा जाए कि महंगा पड़ता है वो भी ठीक है। असल में दुनिया इसलिए खुश हुई थी कि ओपेक से निकलने के बाद जो मुआहदा है वो टूट जाएगा तो मुत्तहिदा अरब अमारात ज़्यादा मकदार में तेल पैदा करेगा। आपने हरमुज़ खुलेगी तो ज़्यादा मकदार में तेल आने से तेल की कीमतें नीचे गिरेंगी। हमें भी ये खुशखबरी लगती थी, मैंने इस पर व्लॉग भी किया था कि अगर एक तनाज़र में देखा जाए तो तेल की कीमतें नीचे आएंगी। सऊदी अरब और रशिया को ज़रूर नुकसान होगा, लेकिन ओपेक और ओपेक प्लस की बात कर रहा हूँ, इनको ज़रूर नुकसान होगा, लेकिन इससे तेल की कीमतें जो हम जैसे लोग हैं उनको फ़ायदा हो सकता है। अब ये पाइपलाइन जो फजीरा पाइपलाइन है, जिशान फजीरा पाइपलाइन, इसको लेकर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात के मसाइल हल हो गए, तो नहीं होते हैं। पाइपलाइन से सिर्फ तेल जा सकता है, पहली बात। दूसरी बात, और बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं जो कि तेल के दूसरे गैस है, जैसे जिस तरह से वो इसकी तरसील नहीं की जा सकती है, वो पाइपलाइन वो जहाज़ों के ज़रिए जानी है। इसके अलावा जो खाने पीने का सामान और जो अद्वियात हैं या बाकी सामान तईश है जो कि इनके इनके ज़ेर इस्तेमाल रहता है, वो तो पाइपलाइन से आने वाला नहीं है और एयरलिफ्ट से आएगा तो उसकी कीमत जो है बहुत ज़्यादा रुपयों में चली जाएगी। ये ताज़ा सब्ज़ियाँ, फल, गोश्त, ये न्यूजीलैंड तक से गोश्त जो है ये यहाँ पहुँचता है मुत्तहिदा अरब अमारात में, और इसके साथ मुंसलिक जितने ममालिक हैं उनमें
لیکن آبِ ہرمز بند ہونے سے یہ 400 ویسلز جو ہیں دونوں طرف کھڑے ہیں، گزر نہیں پا رہے ہیں۔ ایک طرف امریکہ کا بلاکیڈ ہے، دوسری طرف ایران بلاکیڈ کر کے بیٹھا ہے۔ اس میں یہ خبر آنا کہ 1.5 ملین پر ڈے بیرل جو ہے تیل گزار کر عمان کے ساحلوں سے لے کے جایا جائے گا، بالکل لے کے جایا جائے گا اگر اس کی بھی ایران اجازت دے گا۔ اس کے بالکل سامنے عمان کے جس بندرگاہ کی یہ بات کی جا رہی ہے فجیرہ کی، اس کے بالکل سامنے جاسک کی بندرگاہ ہے جو کہ ایران کے پاس ہے، اور ایران نے بھی وہاں تک 1000 کلومیٹر کی پائپ لائن ڈال رکھی ہے تاکہ بوقت ضرورت وہ تیل جو ہے اس کی ترسیل کو جاری رکھ سکے۔ ایک یہ ہے، دوسرا اس کے پاس ٹرین کا آپشن ہے جو چین تک جائے گی اور چل رہی ہے، اور اس کا استقبال جو ہے وہ لوگ جھنڈے ایران کے لہرا کر چین میں کر رہے ہیں کہ ایرانی تیل جو ہے وہاں پہنچ رہا ہے۔ یہ ساری صورتحال ہے جس میں یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید یہاں ویڈیوز میں اس طرح اس کو پورٹرے کیا جا رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے متبادل راستہ تلاش کر لیا ہے۔ متبادل راستہ جشان فجیرہ جو ہے یہ پہلے سے موجود پائپ لائن ہے، لیکن یہ تمام چیزوں کے لیے نہیں ہے۔ تیل کی بھی ایک خاص مقدار جو کہ پوری پیداوار کا 1/3 ہے، اس کو یہ منتقل کرنے کے قابل ہے۔ سارا تیل جو ہے اس طرح سے نہیں جا سکتا ہے، اس کے لیے ایک نئی پائپ لائن جو ہے وہ ڈالنی پڑے گی۔ لیکن پھر بھی دنیا کو امید ہے کہ آبِ ہرمز جو ہے تو سوشل پہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان پر کہ وہ ایک نیا جو ہے معاہدے کے تحت اس کو کھول رہے ہیں تاکہ دنیا جو ہے وہ ریلیکس ہو جائے اور وہ 400 ویسل جو بند ہے وہ چل پڑیں۔ گو ایران نے اس کی اجازت نہیں دینی، یہ ہمیں پتہ ہے۔ اسماعیل بقائی کا ٹویٹ موجود ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو حرکت کر رہے ہیں آبِ ہرمز کو کھولنے والی، یہ کوئی اس طرح کی خاص جو ہے وہ اس کو پروجیکٹ فریڈم کو کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک ایران کی بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا اور مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آیا جاتا۔ متحدہ عرب امارات امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات میں اور یہودیوں کے ساتھ بہت ہی اچھے تعلقات میں ہیں، اور اب تو ان کے پاس جدید لیزر گن بھی اسرائیل نے لگا دی ہے تاکہ ڈرونز کا مقابلہ کیا جا سکے۔ یہ جدید لیزر گن جو ہے یہ بھی متحدہ عرب امارات میں پہنچا دی گئی ہے۔ آئرن ڈوم پہلے سے پہنچایا گیا ہے، یہودی فوجی اس کی حفاظت کے لیے موجود ہیں۔ تمام تر تیاریاں جو ہیں اسرائیل نے مکمل کر لی ہیں کہ ایران پر کس طرح اور کیسے حملہ کرنا ہے، لیکن یہ حملہ جو ہے بہت جلد ایران جو ہے اس کو ناکام بنائے گا، کیونکہ وہ آئرن ڈوم توڑنے کا عادی ہے، اور آئرن ڈوم کو توڑنا جو ہے اس کے لیے اب بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ وہ سمجھ چکا ہے ساری گیم کو کہ کس طرح سے انٹرسیپٹر میزائل جو ہیں ان کو تباہ کیا جا سکتا ہے، اور ان کو تباہ کر کے جو ہے اپنی جو ضرورت ہے یا اپنا روب جو ہے اس کو جمایا جا سکتا ہے۔ آبِ ہرمز بند ہے، جب تک آبِ ہرمز نہیں کھلے گی تیل کی وہ ترسیل جو کہ آپ کو مختلف سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ سے، چاہے وہ ٹک ٹاک ہے، انسٹا ہے، فیس بک ہے اور یوٹیوب ہے، میں نظر آ رہا ہے، یہ اس طرح سے نہیں ہے۔ ایک محدود پیمانے پر تیل کی ترسیل، اور یہ میں آپ کو بتا دوں ایران بھی جاسک کی بندرگاہ تک جو پائپ لائن کے ذریعے تیل لے کے جائے گا وہ بھی محدود پیمانے پہ ہے۔ رہنا سمندروں پر ہی جو ہے تجارت نے رہنا ہے، یعنی سمندروں پہ جنگ کا جو میں آپ کو نظریہ میں بتایا کرتا ہوں کہ پانیوں پہ جنگ ہوگی تو یہ پانیوں پر ہی جنگ رہے گی۔ آب ناؤں میں اور یہ جو اسٹیٹس ہیں ان میں ہی یہ جنگ جاری رہے گی۔ یہ کھولے بغیر نہ تجارت کھل سکتی ہے، نہ تیل کی قیمتیں نیچے آ سکتی ہیں۔ تیل کی قیمتوں کو اگر نیچے لانا ہے تو ان کو کھولنا ہوگا۔ اس وقت امریکہ پر دباؤ ہے کہ آبِ ہرمز کو کھولے، اور اسی دباؤ میں یہ پروجیکٹ فریڈم جو ہے اس کا اعلان ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے، لیکن کیا اس سے متحدہ عرب امارات کو فائدہ ہوگا؟ اسی صورت میں ہوگا جب ایران چاہے گا۔ اگر ایران نے یہ بند رکھا، اگر ایران کی تجارت بند رہی تو یہ تجارت بھی بند رہے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔